बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। मेरे साथ मौजूद है सदर अंजुमन ताजरान हज़ारा डिवीज़न और नायब सदर सूबा खैबर पख्तूनख्वा मलक शकील अवान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आप सूबाई लेवल की सतह पर ताजरों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और आपको पिछले कई सालों से बहुत मुतहरक देखते हैं। कारोबार के साथ साथ आप हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जितने भी आला ओहदों पर फाइज लोग हैं उनसे मिलते हैं, ताजरों के मसाइल डिस्कस करते हैं, उन्हें खुशामदेद कहते हैं, गुलदस्ते पेश करते हैं और ताजरों का मोराल बुलंद करते हैं। और आपके साथ हर अक़वाम, हर ताजर के नुमाइंदगी मौजूद है। कहीं से भी कोई आप पर उंगली नहीं उठती, कोई इल्ज़ाम नहीं लगता, कोई एतराज़ नहीं आता। तो ये सेटअप, ये चीज़ इतनी, इसको आप किस अंदाज में क्यों आगे चला रहे हैं? क्या आपका मकसद है, मिशन क्या है? कोई इलेक्शन लड़ना चाहते हैं? बहुत शुक्रिया जी मीर अफजल गुलजार भाई, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ मेरे पास तशरीफ़ लाए। दूसरा, मीर अफजल गुलजार भाई, ऐसी बात है कि अंजुमन ताजरान एक हमारी पहचान है, हमारी शनाख्त है। हम ताजर हैं और ताजर हमेशा तजारत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेशा है, इससे हम वाबस्ता हैं। तो जो आपने ये बात की कि आप हमेशा मानसरा में आने वाले हर अफसर को वेलकम करते हैं, ताजरों के लिए मुतहरिक रहते हैं, तो मीर अफजल भाई, ताजर बरदरी हमेशा माशरे के अंदर एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और अल्हम्दुलिल्लाह तजारत का जो पेशा है बड़ा अजीम पेशा है। तो हमारा ये मकसद है कि मानसरा ही नहीं, पूरे पाकिस्तान में जैसे अंजुमन ताजरान हमारे सदर अजमल बलोच साहब काम कर रहे हैं, KP में हमारे मलक बिरलाई साहब काम कर रहे हैं, हज़ारा में आपका ये भाई बैठा हुआ है। अल्लाह ने जो हमें इज़्ज़त दी, जो शोहरत दी, जो मकाम दिया, वो सिर्फ़ और सिर्फ इस ताजरान की वजह से है। तो ना मेरा कोई इलेक्शन लड़ने का प्रोग्राम है, हम इलेक्शन से दूर दूर तक रहते हैं क्योंकि हमारा जो सियासी सिस्टम है वो उससे हम अलग है। अंजुमन ताजरान एक अलग प्लेटफार्म है और सियासत एक अलग चीज़ है। लिहाजा अंजुमन ताजरान के अंदर तमाम सियासी पार्टियों के लोग मौजूद होते हैं और ये गैर सियासी जमात है। तो इसलिए इसको हमने कभी प्लेटफार्म को इसलिए यूज़ नहीं कर रहे कि हम कोई आगे आने वाले बल्दियाती इलेक्शन हो या जनरल इलेक्शन हो इसमें हम इस्तेमाल करें ना। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है जो अंजुमन ताजरान के अंदर हम कर रहे हैं, हमने जो मानसरा के अंदर एक करीम गुलदस्ता बनाया हर कौम से, जैसे आपने कहा ना, तो ये मेरे एक दोस्त है मोहसिन खान एडवोकेट, उसकी एक बात मुझे याद आ गई कि उसने कहा था कि ये जो गुलदस्ता होता है इसकी एक बड़ी अहमियत कैसे होती है कि जैसे आप बाहर चले जाएं फ्रूट की शॉप पे तो एक अंगूर का गुच्छा होता है, तो जो अंगूर होता है वो गुच्छे के साथ लगा होता है, उसकी एक बड़ी कीमत होती है, चाहे वो 1000 रुपये किलो है, 1200 रुपये किलो, और हर आदमी उसको प्रायोरिटी देता है। उसी अंगूर से, गुच्छे से अगर एक 2-4 दाने गिर के नीचे, जैसे को तो अंगूर के आज साइड पे उसने रखे होते हैं, आप देख लें, उसकी कीमत अलग ही नहीं इतनी गिर जाती है कि अगर 1000 रुपये वाला किलो अंगूर के साथ गुच्छे में अंगूर का 1000 रुपये किलो है तो वो 200 रुपये किलो होगा। तो इसलिए ये हमने तमाम कौम को इकट्ठा करके तमाम दोस्तों के गुच्छा बनाया, एक गुलदस्ता बनाया और आज अल्हम्दुलिल्लाह मानसरा के अंदर ये इतना प्यारा करीम गुलदस्ता बना हुआ है कि जिसके अंदर सीए, स्वाति, सरदार, अवान, राजपूत, तंदोली, मैं कहता हूँ मानसरा में बसने वाली हर कौम का एक फर्द हमारा नुमाइंदा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मानसरा में आप जहाँ भी जाएं, अंजुमन ताजरान के 542 लोग का हर वक्त काम कर रहे हैं और ताजरान की खिदमत कर रहे हैं। और दूसरी बात, मैंने उस दिन, आप ये कह रहे हैं ना कि DC साहब ने के साथ आपने बड़ी खुली बातें की, तो मैं वही बात यहाँ पे भी दोहराऊंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने, हमारी जो टीम है, न करप्शन करते हैं, न करप्शन करने देते हैं और न करप्शन करने वाला का साथ देते हैं। तो इसलिए हमारी टीम माशाल्लाह एक्टिव है। आप चंदा भी नहीं लेते और इतना सेटअप आप कैसे चलाते हैं? बस ये अल्लाह पाक चलाने वाला है। हम 10-12 दोस्त बैठते हैं, कोई भी काम हो हम अपने से लगाते हैं, 10-12 दोस्त बैठते हैं, को कहते हैं जी अगर 5 लाख का खर्चा है तो हम आपस में डिवाइड कर लेते हैं, 2 लाख है तो मतलब एनी वन, किसी की हेल्प भी करनी है, कोई काम भी करना है, हम आपस में दोस्त कर लेते हैं। ये आप किसी ताजर पे बोझ नहीं पड़ते? आज दिन तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 8 साल हो चुके हैं। मानसरा के अंदर कोई एक ताजर आप ला के खड़ा कर दें कि जो ये कहे कि हमसे इन्होंने 10 रुपए चंदे के नाम पे लिए, कमेटी के, मतलब एनी वन किसी चीज के नाम पे भी, अंजुमन ताजरान के किसी फर्द ने भी लिए, मैं तो छोड़े, मेरी किसी टीम के रुकन ने भी लिए। ठीक हो गया, ठीक हो गया। मलक साहब बहुत अच्छा, आपने बड़ी अच्छी बातें कर दी।
یہ 10-15 ملین لوگ جو اپنی رائے ضرور دیں گے، پتہ ہوتا ہے سب کا سب کو، این کیمرہ اتنی کھلی باتیں کوئی نہیں کرتا۔ بہرحال ہم امید کریں گے کمنٹس باکس میں ساتھی ضرور بتائیں کہ ملک شکیل صاحب کے ساتھ کتنا اتفاق کرتے ہیں۔ یہاں سے یہ آپ کا پیغام الگ ہو گیا۔ دوسرا پیغام صوبہ ہزارہ کے حوالے سے، صوبہ ہزارہ کے قیام کی بازگاہ پورے پاکستان میں ہو رہی ہے اور حالات بھی بن رہے ہیں۔ کیا آپ چاہتے ہیں، مطمئن ہیں صوبہ ہزارہ ہوگا؟ میر افضل بھائی، مانسہرہ میں صوبہ ہزارہ کا جو قیام کا مقصد تھا، جو آج سے 10 سال 12 سال پہلے یہ تحریک چلی، اس کا ہم فرنٹ لائن پہ حصہ تھے۔ بابا حیدر زمان صاحب ہوں اور سردار یوسف صاحب یا اینی ون مانسہرہ کے اندر جتنے لوگوں نے اس کے لیے ایفرٹ کی، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے تھے۔ اور بڑی بات یہ ہے کہ مجھے اس چیز کا دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے مانسہرہ سے بڑے کریم لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ چلے جائیں، کیونکہ صوبے کی بات جو ہوتی ہے، صوبہ خیبر پختونخوا سے لے کر پورے پاکستان کے اندر جتنے بھی صوبے ہیں، یہ بہت بڑے بڑے صوبے ہیں، تو جس میں صوبہ ہزارہ بننا ایک بہت ضروری ہے۔ تاریخ کے آئینے میں اس کی حیثیت کیا تھی؟ تاریخ کے آئینے میں یہ ہمیشہ آزاد تھا، ہمیشہ آزاد صوبہ تھا، ہزارہ تھا، اور ہزارہ پہلے بھی آزاد تھا، ہزارہ آج بھی آزاد ہے۔ یہ نہ یہ افغانستان کے ساتھ تھا، نہ یہ کیا نام ہے صوبہ سرحد کے پنجاب کے ساتھ تھا، نہ ہی یہ صوبہ سرحد ہوتا تھا جس وقت۔ ہزارہ کی ایک اپنی پہچان ہے، کشمیر کے ساتھ تھا، کشمیر۔ اور آج بھی ہم ان لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ آپ ہوش کے ناخن لیں، ہم یہ پاکستان سے الگ نہیں کر رہے، ہم اس کو خیبر پختونخوا سے الگ کر رہے ہیں، ہم اپنا صوبہ مانگ رہے ہیں، یہ ہمارا حق ہے، ہمارا رائٹس ہے۔ بلکہ ہمارے اوپر یہ سوار ہوئے، ہم ان پہ نہیں ہوئے، مطلب ہمارے حقوق یہ غصب کر رہے ہیں۔ لازمی ظاہر ہے، دیکھیں جب آپ اتنا بڑا ایک ہزارہ ڈویژن آپ چیک کر لیں، 8 اضلاع 9 اضلاع پہ مشتمل ہے، اور لاکھوں کی اس کی آبادی ہے، اور تمام سورسز تمام چیزیں کہ آپ دیکھیں تو صوبہ ہزارہ سے جا رہی ہیں۔ سب سے بڑی چیز تو ہمارے پاس جو ہمارا بجلی کا ڈیم ہے، سورس ہے، وہ سارا خیبر پختونخوا استعمال کر رہا ہے۔ تو ہم خدارہ صوبہ خیبر پختونخوا بھی ملک سے باہر نہیں ہے، ہمارے پاکستان کا حصہ ہے، لیکن جب صوبوں کی بات آتی ہے تو دیکھیں آپ کے ساتھ پڑوسی ملک ہے انڈیا، جس وقت آزاد ہوا اس کے صوبے کتنے تھے، اور آج آپ جا کے دیکھیں کتنے ہیں۔ صوبے جب بڑھتے ہیں تو وہ ملک کی معیشت مضبوط ہوتی ہے، صوبے جب بنتے ہیں تو آپ کو گراؤنڈ لیول تک ڈلیور کیا جاتا ہے۔ جیسے میں آپ کو بتا دوں، صوبہ آپ لگا لیں پنجاب پاکستان کا 65% علاقہ پنجاب کے اندر ہے آبادی، ٹھیک ہے، اتنا بڑا صوبہ ہے، اور ایک وزیر اعلیٰ پورے صوبے کو مثلا پونا پاکستان ایک وزیر اعلیٰ چلا رہا ہے، بڑی مشکل ہوتی ہے۔ اس لیے پورے پاکستان میں صوبے بننے چاہیے اور انتظامی بنیاد پر بالکل۔ بہت شکریہ شکیل صاحب، آپ نے بڑی خوبصورت باتیں کر دی۔ آگے کوئی اور پہ میسج ہے؟ وہ جو اسلام آباد پیمز اسپتال میں ایک واقعہ ہوا، وہ تو انتہائی غم والا میسج ہے، کہ دکھ والی بات ہے کہ اتنی غفلت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بچے بھی ہمارے، اسپتالیں بھی ہماری، تو پھر ڈاکٹر حضرات کو اور انتظامیہ کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، اتنا سسٹم آپ کو چاہیے کہ اتنے اربوں روپے پروجیکٹ پہ لگتے ہیں، اربوں روپے آپ منتھلی وہاں پہ لگا رہے ہیں، تو اتنا ہونا چاہیے کہ خدا را عوام انسان کو انسان سمجھا جائے، انسانی جانوں کو انسان ایک کتنی بڑی عظیم چیز ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل پورے معاشرے کا قتل ہے، پوری انسانیت کا قتل ہے، تو آپ اس پہ بھی تھوڑا سا غور کرنا چاہیے، یہی ہم کر سکتے ہیں۔ مذمت کرتے ہیں اس وقت، بھرپور مذمت، میں ہی نہیں کرتا، بھول گئے انجمن تاجران پاکستان، خیبر پختونخوا اور ہزارہ اور پورا ضلع، بلکہ پوری سول سوسائٹی اور پوری عوام اس کی مذمت کرتی ہے۔ ایک بات اور آخر میں، جی، یہ جو تعلیمی درسگاہ یونیورسٹی ہوتی ہے، چرسدہ یونیورسٹی کا جو واقعہ ہوا، سرحد یونیورسٹی کے کیا ہے اسلام آباد میں، اور ایک پاک فوج کا کرنل آتا ہے اور واقعہ سارا آپ کے سامنے ہے، تو اس ایشو کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ سر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پاک فوج ہماری اپنی فوج ہے، فوج ہے تو ہم ہیں، اصل یہ فوج ہے تو پاکستان ہے۔ وردی کی بھی توہین ہوگی، وردی دیکھیں، ہم وردی کی بڑی عزت کرتے ہیں، وردی کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں۔ تعلیمی اداروں کے جو بیٹھے ہوئے ہیڈ ہیں وہاں پہ سربراہ ہیں، ان کو یہ چاہیے کہ ایسے واقعے کم نہ پیش آئیں، اس کا فوراً نوٹس لیا جائے، اور کسی کی بھی دل آزاری نہ کی جائے۔ ہر عورت، خاص طور پر عورتیں ہماری رسپیکٹ ہیں، ہماری مائیں بہنیں ہیں، ہماری بیٹیاں ہیں، ان کی عزت کی جائے، اور خاص طور پہ اگر آپ اور میں بھی اس جگہ پہ ہوتے تو ہم بھی یہی کچھ کرتے جو کچھ انہوں نے کیا، کیونکہ عزت کے سب سے پہلے عزت ہے، اس کے بعد دنیا کے ہر معاملات ہیں۔
بہت ٹھیک ہے شکریہ، بہت شکریہ۔